आज का मौजूद क्या है? खुदा का फजल और हमारी नजात। इसमें बहुत सी भेद की बातों को समझने वाले हैं। आज हमने जिस आयत का इंतखाब किया है कुरान मुक़द्दस में से, यूहन्ना की किताब उसका पहला चैप्टर निकालिए, 16 आयत को आयत 16 और 17 में देखिए। क्योंकि उसकी ममूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पे फजल, इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यसु मसीह की मार्फत पहुंची। हमने कलाम मुक़द्दस में से क्या देखा? 16 आयत क्या बयान करती है? क्योंकि उसकी ममूरी में से हमने पाया फजल पर फजल, इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। अब ये ममूरी क्या चीज है या फजल क्या चीज है? दुनिया में बहुत सी अक़वाम जो है वो शरीयत के मुतहद है। शरीयत किसे कहते हैं? शरीयत एक पैरामीटर्स होते हैं, एक दायरा होता है, एक मरकज होता है, और आप उस पैरामीटर से बाहर नहीं जा सकते। आपने अगर इबादत का टाइम है तो एग्जैक्ट वो इबादत का टाइम है, और अगर वो इबादत का टाइम मिस हो जाता है तो फिर उसको क़ज़ा कहते हैं। ये इसने क्या किया? इस इबादत को, इस नमाज को, इस दुआ को क़ज़ा कर दिया है। अब ये क़ज़ा पड़ेगा, इबादत तो करेगा मगर वो क़ज़ा के पैरामीटर्स में आती है, ठीक है, यानी कि लेट के पैरामीटर्स में आती है। और इसी तरह हम देखते हैं बनी इसराइल में, बनी इसराइल को शरीयत दी गई। क्या दिया गया? शरीयत दिया गया। हाँ, शरीयत आइन को कहते हैं, असूल को कहते हैं, ज़ाब्ता को कहते हैं, कानून को कहते हैं। और जो कानून तोड़ता है उसकी सजा क्या है? तो भाई सामीन बैठे रहते हैं पुलिस वाले, फिर क्या होता है? जो तोड़ता है तो फिर पनिश होती है। ओके जी, उसको पनिश होती है, ठीक है। और ये शरीयत में होता है। ये क्या होता है? शरीयत में होता है। अब खुदा ने एक बड़ा इंसान को देखा कि बड़ा लंबा तवील इसने सफर किया, मगर क्या ये शरीयत की पासदारी कर सका? ये खुदा के कानून को समझ सका, उस पर अमल कर सका, उसकी पासदारी कर सका? उसने देखा कि ये नहीं कर सका। और हम देखते हैं कि शरीयत में ये भी लिखा है कि आंख के बदले आंख, और दांत के बदले दांत, और जान के बदले जान। यानी सब कुछ एक पैरामीटर के अंदर है, और इंसान जो है वो या तो उसको पूरा नहीं कर सकता, तो या उसकी हद से ज्यादा तजावुज़ कर जाता है, और दोनों ही सूरतों में वो सजा के लायक हो जाता है। और यूहन्ना कहते हैं कि हम उसको मानते हैं जो फजल पर फजल वाला है। कौन सा है? इसका मतलब हुआ कि अब हम जो पैरामीटर्स है ना, जो दायरा है, वो जो शरीयत का दायरा है वो महदूद है। ये समझने वाली बात है, समझे इसको। शरीयत का जो दायरा है वो महदूद है, और जो फजल वाला यसु है वो लामहदूद है। हालेलुया। आपका और मेरा जो मसीह है वो लामहदूद है, क्योंकि वो खुदाए कुल है, वो खुदाए वजूद है, वो चीज़ों का बनाने वाला और चीज़ों को कायम करने वाला और चीज़ों को वजूद बख्शने वाला खुदा है। और आप देखते हैं, अगर हम आसमान पर नजर करें तो कायनात में इतने इतने बड़े सियारे हैं, इतने इतने बड़े, वो एक ब्लैक होल ही है जो सब सियारों को निगल सकता है। इतना बड़ा वो सियारा है जो सब सियारों को निगल सकता है, यानी खा सकता है और अपने में जज़ब कर सकता है। ये कायनात में एक सियारा है जो सब सियारों को खा सकता है, और आपका और मेरा मसीह जो है उन सियारों को बनाने वाला है। हालेलुया। आपका और मेरा मसीह जो है उन सियारों को बनाने वाला है। वो तो खालिक कुल है, वो खालिक वजूद है, वो लामहदूद खुदा है, और सब चीज़ों को बनाने वाला और सब चीज़ों को वजूद बख्शने वाला खुदा है। ये फजल है कि हम पर उसने एहसान किया कि हमें शरीयत दी, और जब हम उस शरीयत पर अमल पैरा होकर उसकी हजूरी और ममूरी को अपने दरमियान कायम बना रख सके, तो फिर उसने हम पर
फजल पर फजल किया। अब हम जो जिंदगी गुजारते हैं ये शरीयत के मुताबिक वाली जिंदगी नहीं है। जो मसीही हैं ये जो जिंदगी गुजारते हैं ये शरीयत के मुताबिक वाली जिंदगी नहीं है, ये फजल के मुताबिक रहने वाली जिंदगी है। कौन सी? फजल। हम देखें, अगर हम इसी बात की देखते हैं 10 आयत को, तो देखें जरा इसमें क्या है, हम शरीयत के फर्जंद हैं या फजल के फर्जंद हैं। आइए जरा इस पर गौर करें। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसे न पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते। आमीन। अब इसमें क्या हुआ? इसमें हम देखते हैं वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। अब दुनिया ने क्या पहचाना था? वो दुनिया में था, दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई। और हम पैदाइश पे क्या पढ़ते हैं? खुदा ने जमीन और आसमान को बनाया, बड़े बड़े नैयर बनाए, जमीन बनाई, पहाड़ बनाए, दरिया बनाए, समंदर बनाए, गहराव बनाया। फलक पर जो कुछ भी आपको नजर आता है ये सब खुदा ने बनाया है। और लिखा है वो अपनों के घर आया। फिर उसने आदम को बनाया, आदम को बनाया, जमीन पर रखा, उसे शरीयत दी, उस पर कर्म किया। वो जो खालिक था उसने कहा ये मेरा नाइब है, ये जमीन पर मेरा नाइब है, मैं इससे काम लूंगा, ये मेरा कासद है, मैं इसे भेजूंगा उम्मतों में, कौमों में, कबीलों में, और जाकर ये क्या करेगा? मनादी करेगा और मेरे बारे बताएगा। खुदा चाहता है कि इंसान क्या करे? मेरे बारे बताए। खुदा कहता है कि मैं क्या हूँ? एक छुपे हुए खजाने की मालिक हूँ। अगर मिसाल पढ़ें तो मिसाल में खुदा अपने आप को एक छुपे हुए खजाने की मालिक खुद को कहता है। तो जो चीज छुपी होती है उसको जाहिर करने के लिए भी कोई चाहिए। और वो खुदा ने इरादा किया कि मैं क्या करूँगा? आदम को इस मनसब पर फाइज करता हूँ कि वो मुझे बयान करे, मेरे कामों को बयान करे। अगर हम ज़बूर में पढ़ें तो खुदा कहता है कि तू क्या कर, मेरे कामों का जो मैंने बनी इसराइल के साथ रहकर मिस्र और कनान में दिखाए हैं मोज़ात, और उनके साथ अपना जो उनके साथ एक ताल्लुक दिखाया है कि मैं दिन को बादल बनकर और रात को आग का सतून बनकर तुम्हारे साथ साथ चलता था। क्या करो? कौमों में इसका बयान करो। हाँ, सूखी चट्टानों के पास जब तुम गए तो क्या करो? क्या हुआ? उन्होंने सूखी चट्टान से पानी पिया। खुदा कहता है इसको क्या करो? कौमों में बताओ, जाकर जजीरों को बताओ, लोगों को बताओ, उम्मतों को बताओ, कबीलों को बताओ, खानदानों को बताओ, और इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर सबको बताओ। खुदा क्या चाहता है? जो काम मैंने तुम्हारे साथ किए हैं तुम जाकर कौमों में इसका बयान करो। और जब बयान करने वाला जमीन पर आया तो मेरा ये शख्सी तजुर्बा, आपका या मेरा ये शख्सी तजुर्बा होना चाहिए था कि जब वो हमारे दरमियान बशरियत लेकर आया है, बशरियत में होकर आया है, आदमियत में होकर आया है, तो हम उसे पहचानते। खुदा में लिखा है तजर्बे से मालूम करके खुदा की क्या मर्जी है। तो अगर हम खुदा को पहचानने के लायक ही नहीं बने तो इसका मतलब है कि अभी तक जो हमारा तजर्बा है वो खुदा के साथ उतना पुख्ता नहीं हुआ जितना होना चाहिए था। हम देखते हैं कि इब्राहिम ने खुदा के साथ एक बड़ा तवील सफर किया है और उसे ईमानदारों का बाप कहते हैं। अब आदम जो है वो हमारा जिस्मानी बाप है। आदम जो हमारा है जिस्मानी बाप है, और इब्राहिम जो है वो हमारा रूहानी बाप है। ईमान के ताल्लुक से इब्राहिम को कहा गया ईमानदारों का बाप। अब आदम को बाप कहा गया, लेकिन उसके साथ क्या नहीं लगता? उसके साथ ईमान नहीं लगता। आदम के साथ ईमान नहीं लगता, मगर इब्राहिम के साथ क्या लगता है?
اس کا ایمان ہے وہ ایک ہی دن میں اسے حاصل ہو گیا. اس نے ایک بڑا طویل سفر کیا. اس نے اپنے بیٹے کو خدا کی نزل کرنے سے خدا کے نذیر بننے کے لیے بھی پیش کیا. اپنے بیٹے کو اسحاق کو اس کی سارا سے اکلوتا ہے وہ، مگر اس کا جو ہے نا وہ بیٹا، اور بھی بیٹے تھے. تو اس نے کیا کیا، اپنے تجربے سے یہ جان لیا کہ جس خدا کو میں مانتا ہوں وہ زندوں اور مردوں کا خدا ہے. وہ مردوں کو بھی زندہ کر سکتا ہے. وہ لازر کو بھی کہہ سکتا ہے کہ لازر اپنی قبر سے نکل آ، تو وہ نکل آیا. ہاللیلویا. وہ زندوں اور مردوں کا خدا ہے. اگر یہ میرا بیٹا جس کو میں قربانی کے لیے لے کر آیا ہوں، اگر میں اس پر اپنی چھری چلا دوں گا، یہ ذبح ہو جائے گا خدا کے نام پر، تو خدا اس کو زندہ کر سکتا ہے. ہاللیلویا. اب یہ ابراہیم یہ چیز جان چکا تھا. اس کے تجربہ میں یہ چیز آ چکی تھی کہ میرا خدا زندوں اور مردوں کا خدا ہے. وہ مردوں کو بھی حکم دے تو وہ قبروں سے نکل آتے ہیں. وہ اگر کوئی ڈوب جائے سمندر میں اور وہ کہے کہ سمندر سے نکلا، تو سمندر بھی اس کو اپنے مردے دے دے گا. لکھا ہے کہ خدا جب آخر زمانہ میں عدالت کرے گا تو وہ سمندر اپنے مردے دے دے گا، زمین اپنے مردے دے دے گی. اور اگر کوئی فضا میں مخیل ہے، فضا میں اس کی روح جو ہے وہ موجود ہے، تو وہ بھی اس کے جسم میں اپنا جسم لے کر واپس آ جائے گی، کیونکہ خدا جو ہمارا ہے وہ زندوں اور مردوں کا خدا ہے. یہ ابراہیم اس بات کو جان چکا تھا. تو پھر کیا آج ہمیں جاننے کی ضرورت نہیں؟ ابراہیم نے جان کر ایک ایسا انعام پایا کہ وہ کیا بنا؟ ایمانداروں کا. اور ہم جو ہیں ہم خدا سے پیدا ہوئے. دیکھیں ابراہیم جو تھا وہ آدم سے پیدا ہوا، اور اس کو اعزاز جو ایمان کی خدا کے ساتھ رہتے ہوئے جو تجربہ حاصل ہوا، اس کی بنا پر اسے ایمانداروں کا باپ کہا گیا. ہاں، اور ہم جو خدا سے پیدا ہوئے ہیں، ہمارے پاس کون سا اعزاز ہے؟ ہمارے پاس آج کیا کون سا شخصی تجربہ ہے؟ ہم کیسے زندگی گزار رہے ہیں؟ ہم خدا کو کیسے پہچان سکتے ہیں؟ آئیے ذرا دیکھیں. 11ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ وہ اپنے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا. یہ کون سے لوگ ہیں جو ابھی تک اس تجربہ سے آشنا نہیں ہوئے؟ ہم دیکھتے ہیں یہ شخص جو ہے، یہ لوگ جو ہے، یہ امت جو ہے، یہ کون سی امت ہے؟ شریعت والی امت ہے. کون سی امت ہے؟ اب رسول یوحنا رسول جن کے بابت لکھ رہا ہے، کن کی بابت لکھ رہا ہے؟ اسرائیل کے بارے میں، بنی اسرائیل کے بارے میں لکھ رہا ہے. تو بنی اسرائیل کے پاس کیا تھا؟ شریعت. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ شریعت والے لوگ ہیں جنہوں نے یسوع کو، خالق کو، کل کو، وجود بخشنے والے کو ابھی تک نہیں پہچانا. وہ اپنوں کے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا. جب کوئی گھر میں آتا ہے، گھر سے گیا ہوا، تو گھر والے اسے نہ پہچانے، تو یہاں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اندھا ہے. تو یہاں پھر وہ اس کا خود دانستہ طور پر اس کا انکار کر رہا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح جو بنی اسرائیل میں سے آیا ہے، بشریت لے کر، مجسم و تجسم ہو کر، اس لیے لکھا ہے کہ وہ اپنوں کے گھر آیا. اگر میرا خیال ہے وہ ہمارے گھر آتا تو ہم اسے پہچان لیتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم جو ہیں وہ 13ویں آیت میں لکھا ہے، وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوئے. ہاللیلویا. شریعت والوں نے خالق کو رد کر دیا، مگر جو امت یسوع مسیح کے خون کے سبب سے، یسوع مسیح کے خون سے دھل کر اس لائق بنی ہے کہ ہم خدا کے جلال کو ظاہر کریں، اگر وہ ہمارے درمیان آتا تو ہم اسے پہچان لیتے. ہاللیلویا. کیونکہ روح کہتا ہے کہ جس کے کان ہو وہ سن لے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. جس کی آنکھیں ہوں وہ دیکھ لے کہ روح کیا کیا معجزات کرتا ہے، کیا کیا کام کرتا ہے. اور یہ تھے شریعت والے، سخت دل، کجروی، ٹیڑھی امت. ان کے بارے میں بنی اسرائیل کے اپنے رسولوں نے
यसाया ने, यूहन्ना तबागी ने, हाँ, अबूस ने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए कि ये उम्मत क्या है, कजरबी, टेढ़ी कौम, सरकश, बागी। इस उम्मत को जो शरीयत वाले होते हैं ना, वो सख्त दिल होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है अगर मेरी किसी ने आंख निकाली है तो मैं जब तक उसकी आंख ना निकाल लूं मुझे चैन नहीं आता। आज भी देख लो, जिन उम्मतों के पास शरीयत है वो सख्त दिल लोग हैं, वो कत्ल करने से भी गुरेज नहीं करते, वो जान लेने से भी गुरेज नहीं करते, वो इंसान को खुद अपने जिस्म के साथ ऐसा जहरीला मवाद बांध कर खुद भी मर जाते हैं और दूसरों को भी मार देते हैं। इसका मतलब है वो इतने सख्त होते हैं बदला लेने में, इंतकाम लेने में। तो खुदा यीशु मसीह ने तो इसीलिए इस पर कहा, ऐ बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। सख्त दिल लोग हैं। और हमें खुदा यीशु मसीह के खून से खुदा ने धोकर हमें एक ऐसी उम्मत बनाया है जो रूह से पैदा हुई है। अगर हम रूह में हैं तो फिर हमें खुदा यीशु मसीह को जानना है। जब उसकी दूसरी आमद होगी, आज हम इबादत करते हैं, कलाम सुनते हैं, तो हमें रूह तामीर कर रहा है, हमें रूह बना रहा है, हमें वो सूरत, लिखा है कि तुम क्या करो, मसीह के कद के अंदाजा तक पहुंचो और उसकी सूरत इख्तियार करते चले जाओ। इसका मतलब है कि जब रूहानी तौर पर हम यीशु मसीह के कद के अंदाजा तक बनते जा रहे हैं, रूह में तामीर होते जा रहे हैं, तो फिर खुदावंद यीशु मसीह को हम पहचान लेंगे। हालेलुया। उन्होंने नहीं पहचाना क्योंकि वो शरीयत वाले थे, आदम से थे, जिस्म से थे, और हम रूह में हैं, हम रूह से हैं, हम रूह से पैदा हुए हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह जब बादलों में आएगा तो हम उसको पहचान लेंगे। और उसने हमें एक बड़ा एहसास ये भी दिया है, उसने हमें क्या कहा है, दुल्हन कहा है। और आप अगर कोई घर की औरत है तो वो अपने शोहर के कदमों की आहट से उसको महसूस कर लेती है कि हाँ ये मेरा शोहर है जो आ चुका है। तो खुदा यीशु मसीह ने अगर हमें दुल्हन कहा है तो उसमें एक राज है। वो राज यही है कि अगर मैं अंधेरे में खड़ा हूं और वो भी अंधेरे में खड़ा है, उसका शोहर जो वो अंधेरे में खड़ा होगा, तो वो उसकी आहट से, उसको महसूस करने से, उसकी खुशबू से उसको पहचान लेगी। हम देखते हैं मिसाल में लिखा है कि नेक औरत जो होती है ना, वो अपनी खुर्श को दूर से खींच लाती है। अब औरत तो बैठी हुई है घर में, तो खुर्श उसकी कोई समझ लेके 50 मील दूर है। खुर्श कहते हैं खुराक को, रोटी को, हाँ, तो वो दूर से किस तरह खींच लाएगी। वो अपने शोहर को टाइम पे तैयार करेगी, वो टाइम पे ऑफिस जाएगा, तो टाइम पर जब वो ऑफिस जाएगा तो उसकी इज्जत होगी, तो वो टाइम पे सैलरी लेके घर आएगा, तो अपनी खुर्श को उसने दूर से खींच लिया। अब हम रूहानी तौर पर देखें तो हम यीशु मसीह को दूर से ही महसूस कर लेंगे, अपनी निजात को दूर से ही अपने करीब महसूस करेंगे, क्योंकि वो हमारी खुर्श है। उसने कहा जिंदगी की रोटी मैं हूँ, जिंदगी का पानी मैं हूँ, हकीकी रोटी मैं हूँ। तो ये यीशु मसीह ने कहा कि अगर मैं खुश हूँ तो तुम मुझे दूर से खींच लाओगे। ईमान की दौलत से हमें ऐसा बनना है, अपने आप को ऐसा तैयार करना है कि हम अपनी खुश देने वाले को भी पहचान लें और खुश को भी पहचान लें। हाँ, यीशु मसीह को, अपने दुल्हे को, अपने आका को, अपने मालिक को, अपने खुदावंद को, अपने खुदा को पहचानने वाले बनना है। हमने शरीयत वाले जैसे लोगों जैसा नहीं करना कि वो अपनों के घर आए और उसके अपने उसे रद्द कर दें, हाँ, उसको मजलूब कर दें, एक काम 40 कोड़े उस पर लगाएं और उसको उस पे क्रूसीफाई कर दें, उसको टांग दें, उसको मार दें उसको। हमने ऐसा नहीं करना। हम जो है फजल वाले हैं, हमने यीशु मसीह को पहचानना है, हमने यीशु मसीह के लिए अपने आप को तैयार करना है, क्योंकि हम 13वीं आयत में, यूहन्ना के पहले चैप्टर में उसकी 13वीं आयत में लिखा है
وہ نہ خون سے نہ جسم کی خواہش سے نہ انسان کے ارادہ سے بلکہ خدا سے پیدا ہوئی۔ میرے عزیزوں، اگر ہم خدا سے پیدا ہوئے ہیں تو پھر ہمیں خدا کو جاننے کی ضرورت ہے، ہمیں شخصی تجربے میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، ہمیں دعا اور ریاضت میں رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کے ساتھ اپنا جو شخصی تجربہ ہے اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنے شخصی تجربہ کو بڑھائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ہم ابراہیم جیسا ایمان پائیں گے۔ ہلیلویا! ہم ابراہیم جیسا ایمان پائیں گے، ہم دانیل جیسا ایمان پائیں گے، ہم ایلیا جیسا ایمان پائیں گے، ہم موسیٰ جیسا ایمان پائیں گے، ہم خدا کے یسوع مسیح کے 12 شاگردوں جیسا ایمان پائیں گے کہ وہ یکا یک روح میں آسمان پر جا سکتے ہیں۔ ہلیلویا! ہم نے ایسا ایمان پانا ہے کیونکہ ہم جسم کے محتاج نہیں ہیں، ہماری جو روح ہے وہ جسم کی محتاج نہیں ہے۔ اگر ہم اس جسم کو، یہ جسم ہمارا ختم بھی ہو جائے گا تو ہماری روح کو روحانی جسم دیا جائے گا۔ ہلیلویا! وہ جو جسم ہے، وہ جو روحانی جسم ہے، وہ کونوں مکان سے پاک ہے، مبرہ ہے، اور ہم یکا یک آسمان کی جس حصہ میں بھی جانا چاہیں ہم جا سکتے ہیں، ہمیں روح لے کر جائے گا۔ رسول کہتے ہیں کہ میں یکا یک روح میں آ گیا اور میں 7ویں آسمان پر اٹھا کا اکلوتا بیٹا یسوع ہماری زندگی میں بڑھتا چلا جائے گا، ہماری زندگی میں شخصی تجربہ آئے گا، ہم روز بروز تعمیر ہوتے چلے جائیں گے۔ اور میں ایک اور اپنی جو برکت ہم روکتے ہیں نا، اس میں ایک بہت بنیادی بڑی وجہ ایک اور چیز بھی ہے، وہ ہے ہم نے پورے طور پر خدا میں لکھا ہے تو پورے دل سے، پوری عقل سے اپنے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ تو وہ تیری روٹی اور پانی کو برکت دے گا۔ اور جب اس محبت میں کمی کیسے آتی ہے؟ جب ہم اپنے دشمن کو جلال دیتے ہیں۔ جلال خالصاً خدا کے لیے، کس کے لیے؟ خدا جلال کے لائق ہے۔ ہم گیتوں میں بھی پڑھتے ہیں، گاتے ہیں تیرا خداوند بادشاہ ہے، کوئی جلال دا، تو جلال اس کا مطلب خالص ہے اس کے لیے۔ میں آپ کو جو سکھانا چاہ رہا ہوں نا جلال کے بارے سے، وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے منہ سے، خدا میں لکھا ہے ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ کریں، اور جب ہم دکھ میں آتے ہیں، پریشانی میں ہو جاتے ہیں، مصیبت آ جاتی ہے، تنگی آ جاتی ہے، روزگار ختم ہو جاتا ہے، گھر میں شادمانی ختم ہو جاتی ہے، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ جو ہے نا ہمارے دشمن نے کر دیا۔ اب اس بات کا اقرار کرنا کہ میرے دشمن نے کر دیا ہے، یہ جلال ہم دشمن کے لیے رکھ چھوڑتے ہیں۔ ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ خدا کے لیے ہو۔ اگر مشکل بھی آئے، پولس کہتا ہے کہ مجھے کون سی چیز ہے جو مسیح سے جدا کر سکتی ہے؟ تنگی، افلاس، غربت، ننگا پن، اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ انسان خود مطلب ایسی حالت میں آ جائے کہ دوسروں سے چھپتا پھرے، اور وہ کہتا ہے مجھے ننگا پن بھی مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتا۔ اور ہم تھوڑی سی مصیبت آ جائے تو وہ کہتے ہیں یہ فلانے نے کر دیتا ہے، یہ گوانڈی نے کر دیتا ہے، یہ چاچے نے کرتا ہے، پاپے نے کرتا ہے، ماسی نے کرتا ہے، پھوپھی نے کرتا ہے جی، اسی لوگوں نے الزام لاتے پھرتے ہیں جی۔ لوگوں پر الزام لگانا میرے عزیزوں چھوڑیں، اور جب تنگی آ جائے تو نیل کان نے بڑی خوبصورت ہے، فصل میں یہ کہا یسوع میرے ساتھ ہے، یسوع میرے نام ہے۔ دکھ میں، سکھ میں، مصیبت میں، پریشانی میں، ہر حالت میں وہ کہتے ہیں یسوع میرے نام ہے۔ ہم یہ کیوں نہیں کہتے کہ فلاں میرے ساتھ ہے؟ ہاں اگر کہتے نہیں کہ وہ کر دیتا لہجے ہو گئے۔ اگر ہم ایسا کہتے ہیں تو آج تک ہم دشمن جلال جو ہے کسی اور کو دیتے ہیں، یسوع کو پورا جلال نہیں دے رہے۔ جب یسوع کو پورا جلال دیں گے، دکھ میں، مصیبت میں، تنگی میں، پریشانی میں، غربت میں، ہر حال میں ہم نے اپنے خدا کا شکر کرنا ہے۔ اور اگر ہم شکر کرنے والے بن جائیں گے تو کلام میں لکھا ہے کہ خدا شکر گزار بندوں کو پسند کرتا ہے۔ زبور میں لکھا ہے خدا شکر گزار بندوں کو، اس کا مطلب ہے اگر تنگی آ جائے میں شکر گزاری کروں تو تنگی رہے گی، اگر غربت آ جائے میں شکر گزاری کروں تو غربت رہے گی، اگر میں بیمار ہو جاؤں تو میں شکر گزاری کروں تو میں بیمار رہوں گا نہیں۔ اس کا مطلب ہے اس بیماری اور تنگی کو بھگانے کا جو راز ہے وہ شکر گزاری ہے۔ اور اس کے راز میں یہ بھی بات چھپی ہوئی ہے
کہ ہم نے پورا پورا جلال خداوند کو دیا. ہاں ہم نے تنگی میں، مصیبت میں، پریشانی میں، ہر حالت میں جلال کس کو دیا؟ خداوند کو دیا. تو خداوند کائنات میں کوئی ایسا معبود نہیں ہے جو جلال کے لائق ہو. آپ کا اور میرا مسیح جو ہے وہ جلال کے لائق ہے، کیونکہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. وہ جی اٹھ کر ہمیں زندگی بخشتا ہے. ہمارے پاس امید ہے کہ جس طرح وہ جلایا گیا ہم بھی جلائے جائیں گے. یہ ایمان ہے، یہ مسیحی فیت ہے کہ یسوع مسیح کو جس طرح خدا نے تیسرے دن مردوں میں سے زندہ کیا، آپ کو اور مجھے بھی زندہ کرے گا. وہ لازر کو زندہ کر سکتا ہے، ہاں تو وہ آپ کو بھی اور مجھے بھی زندہ کر سکتا ہے. یہ مسیحی ایمان ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جلال، پورا پورا جلال اس کو دیں جو جلال کا حقدار ہے. اگر ہم شریعت میں دیکھیں آنکھ کے بدلے آنکھ اور دانت کے بدلے دانت ہے، تو اگر کوئی آنکھ لے اس کے بدلے میں ہم کیا دے رہے ہیں؟ اس کو اس کی آنکھ پھوڑ رہے ہیں، تو پورا پورا ایکول کر رہے ہیں. اور جو یہ خدا کا معاملہ آتا ہے تو وہاں پر ایکولیٹی کہاں جاتی ہے؟ ہاں اس پر اگر خدا کا جلال خدا کے لیے ہے تو پھر جلال زیادہ کدھر چاہیے؟ تھوڑا کم، 25%، 50%، 75%، 100%. تو 100% بہت ساری تعلیم بجائے 100% ہم نے جلال کس کو دینا ہے؟ خدا کو. اگر ہم 100% جلال خدا کو دیں گے تو میرا ایمان ہے، کلام بیان کرتا ہے میں 1000 گنا، خدا کہتا ہے میں 1000 گنا اس کو کیا کروں گا؟ ملٹیپلائی کر کے آپ کو بلیسنگ کی صورت میں واپس کروں گا. ٹھیک ہے؟ ہاللیلویا. چلیے خدا